बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं सैयद हादी हुसैन शराजी। तो आप देख रहे हैं CT1 न्यूज़ लाहौर। तो आइए लाहौर हाई कोर्ट की मशहूर एडवोकेट मिसेज नाइला मुश्ताक से बात करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। मिसेज़ नाइला मुश्ताक मंधून, एडवोकेट हाई कोर्ट। 13 साल से शोबा वकालत में अपने फ़राइज़ सर अंजाम दे रही हूँ और आजकल की जो सूरत हाल है उसके मुताबिक जैसे कोरोना वबा जो है वो फैली हुई है, तो मेरी तमाम जितने भी देखने वाले हैं उन सब से ये गुजारिश है कि वो बहुत ज़्यादा अपना ख्याल रखें और अपने हाथों को साफ़ सुथरा रखें और अपनी सफाई का ख्याल रखें। और जैसे अब ईद कुर्बान आ रही है तो ख़ास तौर पर आप ख्याल करें। मेरी तरफ से ये उनको पैगाम है कि कोशिश करें कि जो भी जानवर आप ख़रीद कर लाएँ उसको प्रॉपर सैनिटाइज़ करें, उसको अच्छी तरह से धोएं, साफ़ सुथरा करें, ताकि अगर आपके छोटे बच्चे भी उनके साथ खेल रहे हैं तो उनको कोई प्रॉब्लम ना हो और वो इस बीमारी से बच सकें। और कोरोना वबा एक ऐसी है जो जानलेवा साबित हो सकती है और हमारे जितने भी व्यूअर्स हैं उन सबको चाहिए कि वो बहुत ज़्यादा अपना ख्याल रखें, सैनिटाइज़ करें अपने आप को और साफ़ सुथरा रहने की कोशिश करें, प्रॉपर मास्क लगाएं, ग्लव्स पहनें, जब भी बाहर जाएं ज़्यादा रशों वाली जगह पर जाने से इज्तनाब करें। और जितने भी मवेशी मंडी के जो भी मसाइल हैं हुकूमत को चाहिए कि उनको प्रॉपर तौर पर हल करे और वहाँ पे भी कोरोना अलर्ट के हिसाब से इनको प्रॉपर सैनिटाइजेशन का जो काम है उसको सरअंजाम देना चाहिए। जी मैडम, ये बताएं जो पुलिस वाला महकमा है इसमें उनकी ड्यूटियाँ भी ज़्यादा लगती हैं और उनको फंड वगैरह बिटिया वगैरह भी नहीं मिलता, तो इसके बारे में मैडम आप क्या कहेंगे? जी हमारा जो महकमा पुलिस है वो काफ़ी सारे लोग, उसके अंदर जितने भी डिपार्टमेंट्स हमारे मुल्क में बनाए जाते हैं उनमें सबसे ज़्यादा जो अहम किरदार है वो पुलिस के डिपार्टमेंट का है। लेकिन अब महकमा पुलिस जो है वो काफ़ी ज़्यादा मसाइब का शिकार है, जिसको मैं तो ऐसे कहूँगी, क्योंकि बहुत सारे हमारे पुलिस अफसरान हैं जो अपने फ़राइज़ बेहतर तौर पर अंजाम दे रहे हैं, लेकिन बहुत सारी ऐसी काली भेड़ें भी हैं जिनको बेनकाब करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और अगर उनको न बेनकाब ना किया गया तो हमारे मुल्क का जो है वो, जिसको कहना चाहिए कि बेड़ा गर्क की कर दिया इन्होंने। और हमारा तफ्तीशी निज़ाम इस कदर ख़राब हो चुका है और इतना करप्ट हो चुका है जिसकी वजह से हमारे जितने भी लोग जिस भी मसले के लिए जाते हैं या अपना कोई मसला लेकर जाते हैं पुलिस डिपार्टमेंट में, तो वो बिल्कुल सियासत की नज़र हो जाता है और एक फ़ोन आता है किसी सियासी का, किसी MNA का, MPA का, और वो वहीं पे उसका पर्चा तक दर्ज नहीं होता, जिसके लिए उन्हें फिर अदालत का दरवाज़ा खटखटाना पड़ता है और हम फिर अदालत से रुजू करते हैं और उनका ये जो मामला है उसको सेटल डाउन करने की कोशिश करते हैं। तो मेरी हमारी हुकूमत पाकिस्तान से भी ये गुजारिश है, बल्कि वज़ीर आज़म साहब से ये गुजारिश है कि खुदारा महकमा पुलिस को बेहतर बनाने की कोशिश कीजिए। जब तक हमारा ये इदारा बेहतर नहीं होगा उस वक्त तक हमारे मुल्क में अमन व अमान कायम करना हमारे लिए बहुत ही मुश्किल हो जाएगा। और जब अमन व अमान ही किसी मुल्क में कायम ना हो तो उस मुल्क की क्या हालत होगी। अब जैसे कोई भी हुकूमत आती है वो सबसे पहले यही नारे लगाती है कि जी हम करप्ट फ्री इस मुल्क को बनाएंगे, जितने भी हमारे महकमा जात हैं उनको करप्शन से पाक करेंगे, लेकिन ऐसा सिर्फ नारों की हद तक होता है और उसको मुकम्मल तौर पर जो है अमल दरामद उस पर नहीं किया जा सकता। आज तक जितनी भी हुकूमतें आई सिर्फ राग अलापती रहीं, लेकिन उन्होंने कोई इसके ऊपर काम नहीं किया। हमें बड़ी उम्मीदें थीं कि जो अब हमारे वज़ीर आज़म आएंगे, जैसे कि वो कंटेनर्स पे भी ये बात किया करते थे कि मैं करप्शन फ्री इस मुल्क को बनाऊंगा, हमारी ये उनसे गुजारिश भी है और उनको अपने वादों की तकमील के लिए कुछ किरदार अदा करना चाहिए और इस महकमे को बेहतर तौर पर फ़राइज़ सर अंजाम देने के लिए जिन सहूलियात की ज़रूरत है उसको उनका ख्याल रखना चाहिए। जैसे कि इनके पास जब हम देखते हैं इस महकमे में जाते हैं तो ज़्यादातर दफ्तर के अंदर 2 या 3 एहलकार मौजूद होते हैं। बाकी जब पता किया जाता है या कोई जाता है तो कहते हैं जी SHO साहब अवेलेबल नहीं है, या कोई अगर किसी ने अपनी रिपोर्ट दर्ज करानी है तो उसके लिए भी अमला नाकाफ़ी होता है, क्योंकि कभी बताया जाता है वो रेड के लिए गए हुए हैं, कभी बताया जाता है वो DPO साहब से मीटिंग के लिए गए हुए हैं, कभी बताया जाता है IG ऑफिस गए हुए हैं मीटिंग के लिए, और कभी ऐसा होता है कि सियासी प्रोटोकॉल के लिए सारी नफरी जो है वो लगा दी जाती है। अगर
ایک اس محکمے کو بہتر کرنا ہے تو آپ کو اس کی نفری بڑھانا ہوگی، اور اس کے اندر یہ کوشش کرنی چاہیے، اور یہ ہماری سفارشات بھی ہیں کہ اگر ان کی تنخواہوں میں اضافہ کیا جائے، 8 گھنٹے ان سے ڈیوٹی لی جائے جس طرح کے باقی ڈپارٹمنٹس کے لوگوں کی ہوتی ہے، تو اس محکمے کو بھی بہتر طور پر اپنے فرائض سر انجام دینے میں بہت زیادہ محنت ہوگی، اور بہت زیادہ کوشش کی بھی اس میں ضرورت ہے، اور یہ بغیر حکومت کی توجہ کے اس کو عمل درآمد کرنا بڑا مشکل ہے۔ تو میری اس لحاظ سے بھی ان حکومت وقت سے یہ گزارش ہے کہ اس محکمہ پولیس کو بہتر بنانے میں عوام کا ساتھ دیں اور خود بھی کوشش کریں تاکہ ہمارے جو آنے والی نسلیں ہیں وہ اس ملک میں بہتر طور پر اور کھلی ہوا میں سانس لے سکیں، اور وہ کسی بھی قسم کی مصیبت میں مبتلا نہ ہوں۔ اور ہماری جو پولیس ہے ان کا رویہ کچھ اس طرح سے ہوتا ہے، جیسے ہی کوئی ان کے پاس جاتا ہے تو ان کا رویہ سب سے پہلے تو بہت ہی خوفناک ہوتا ہے کہ خوف و ہراس ہی پھیل جاتا ہے۔ جیسے ان سے کوئی بات کرتا ہے تو ایسے لگتا ہے کہ جیسے پتہ نہیں ہم کسی ایک رضاکار کے پاس نہیں آئے، اپنا مسئلہ حل کروانے نہیں آئے، بلکہ اپنا مسئلہ بگاڑنے کے لیے آئے ہیں۔ تو ان کی بھی ماہانہ وار ہفتہ وار تربیتی کورسز ہونے چاہیے، اور ان کی کوشش ہونی چاہیے کہ یہ اپنے جو بھی ان کے پاس آئیں وہ ان کے معاملات کو بہتر طور پر ان کو سننے کے بعد ان کو حل کرنے کی کوشش کریں۔ یہ نہ ہو کہ وہ سوال برائے سوال ہی ہوتا جائے، جیسے کہ جب کوئی جاتا ہے تو وہ الٹا اسی کے اوپر ہی تفتیش شروع کر دیتے ہیں، اور جو بھی ہمارے معاملات ہیں وہ یا تو وہیں پہ دم توڑ جاتے ہیں یا وہ آگے جاتے نہیں ہیں۔ نہ پراپر کوئی تو ایسے ہیں ہمارے جو عوام ہے، کوئی تو اس قابل ہوتے ہیں کہ وہ عدالتوں کا رخ کرتے ہیں، لیکن بہت سارے ایسے ہوتے ہیں کہ جو وہیں پہ ہی اپنی ہمتیں ساری ختم کر دیتے ہیں، اور جب پولیس ان کو پراپر رسپونڈ نہیں کرتی تو اس کی وجہ سے وہ پھر جو بھی آواز اٹھانا بھی چاہتے ہیں تو وہ اپنی آواز نہیں اٹھا سکتے۔ تو اس میں یہ ہے کہ اگر آپ زیادہ پولیس کے اس ڈپارٹمنٹ میں اگر نفری بڑھائیں گے، اگر یہاں پہ پراپر سیلز قائم کر دیں گے کہ جی اس فرنٹ ڈیسک جیسے کافی شہروں میں کیے بھی ہیں، لیکن ہر شہر میں وہ عمل درآمد اس بات کے اوپر نہیں ہوا ہے، اور بہتر اگر تربیتی کورس کے اوپر میں بار بار کہوں گی کہ ان کی تربیت جو ہے وہ لازمی ہے، تاکہ ان کو دیکھ کر ہماری عوام کے اندر خوف و ہراس پھیلنے کی بجائے ان کے اندر یہ پیدا ہو کہ یہ ہماری جو ہے ہماری حفاظت کے لیے قائم ہے، اور ہمیں کوئی مسئلہ ہے تو یہ ہمارا مسئلہ حل کر دیں گے۔ اور میری بلکہ سب سے یہ گزارش ہے، بلکہ پولیس کے ڈپارٹمنٹ کے آئی جی پنجاب یا جو بھی اس سے اوپر اور ڈی پی او جو بھی علاقے کے پولیس ڈپارٹمنٹ کو ہیڈ کرنے والے افسران ہیں، کہ خدارا آپ اس محکمے کو بہتر بنانے کی کوشش کیجئے، صرف اس کو سیاسی پروٹوکول کے لیے استعمال مت کیجئے، اس کو اپنے فرائض بہتر طور پر سر انجام دینے کے لیے آپ اپنے پولیس افسران کو استعمال کیجئے، اور ان کو ڈیوٹی اپنی کرنے دیجئے، اور جو تفتیش کا معیار ہے اس کو بہتر بنانے کی کوشش کیجئے، تاکہ ہمارے ملک کے اندر امن و امان قائم رہ سکے، اور ہر شہری اپنی جو ہے کھلی ہوا میں سانس لے سکے۔ اسے یہ ڈر نہ ہو کہ آج اگر اسے اپنی چیزوں کا ڈر نہ ہو کہ میری فلاں چیز چوری ہو جائے گی، یا اگر میری عزت جان مال اور اس کا تحفظ جو ہے وہ قائم کرنا جو ہے، جیسے کہ اس ملک کی ریاست کا کام ہے، اور ریاست میں ادارے ہوتے ہیں جو ادارے یہ فرائض سر انجام دیتے ہیں، اسی طرح محکمہ پولیس کا یہ کام ہے۔ تو میری گزارش ہے کہ سب اپنا جو کام ہے اگر بہتر طور پر سر انجام دیں گے تو ہمارا ملک دن دگنی اور رات چگنی ترقی کر سکے گا۔ تو ہمارے ملک کو ترقی کی راہ پر چلانے کے لیے اس محکمے کے اوپر توجہ دینا نہایت ضروری ہے۔ میری گزارش ہے حکومت وقت سے کہ وہ اس محکمے کو بہتر کرنے کے لیے کوشش کریں، اور جو کالی بھیڑیں ہیں ان کو بے نقاب کیا جائے، اور پولیس آرڈر 2002 ان کو اچھی طرح سے یاد کروا دیا جائے، تو بہت سارے مسائل جو ہیں وہ ہمارے حل ہو جائیں گے، اور ہماری جو عوام ہے اس کو زیادہ تکالیف کا سامنا نہیں کرنا پڑے گا۔ بہت شکریہ۔